बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। और आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर हुसैन नादर ब्रोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से अल्हम्दुलिल्लाह बेसिकल आज आप दोस्तों को एक ज़बरदस्त खूबसूरत लाट दिखाने जा रहा हूँ। छोटा सा लाट है 2022 कुर्बानी के लिए। गुलाबी बकरे कुर्बानी 2022 के लिए जिस दोस्त को चाहिए आप हमसे रजू करें। और टोटल ये 16 पीस हैं। 16 के 16 मैं आपको एक एक बाकायदा करके दिखाऊंगा। पाँव से लेकर सार की चोटी तक एक एक करके मैंने दिखाना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाँव से लेकर सार की चोटी तक ऐब नुकों से पाक है, बेऐब हैं, बेदाग है माशाल्लाह। और उम्दा चीज़ें हैं, लाजवाब और माशाल्लाह बाकमाल बकरे हैं, वीआईपी हैं। ये आपके सामने मैं आपको ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ, वरना जूम में करके दिखाऊँ तो ये देखिए। अगर मैं जूम में करके इस तरह करके दिखाऊँ, मैं कहूँ ये साल वाले हैं, आप मान जाएंगे। पर नहीं, मैं आपको जो इनकी एज है, लाइफ वेट है, वज़न, कीमत वगैरह पूरी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों को मज़ा आएगा जब इनकी प्राइस मैं आपके सामने शेयर करूंगा। रेट इंतहाई माकूल होगा। टोटल ये 16 अदद जानवर हैं और 9 से 10 महीने इनकी एज है, यानी 8.5 से लेकर 10 साढ़े 10 माह इनकी एज है। जो कमों पे छोटे से छोटा वो 9 महीने का है, बाकी जो बड़ा है वो 10 और साढ़े 10 महीने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो है वो आपको वक्त पर मिलती रहे। और डबल हड्डी में है माशाल्लाह, फेस वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आपके सामने है, बनने वाले हैं, वेट बढ़ाने वाले हैं। ये रिज़्क़ रखना सवाब है मेरे दोस्तों, ये रिज़्क़ रखना सवाब है। ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब है, पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब है। इस काम को आप तरजीह दें। नफ़ा बख्श बिजनेस है, मुनाफा बख्श कारोबार है। इस काम में ना ही कभी आप नुकसान सोचें, ना ही होगा। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें नफ़ा ही नफ़ा है। सुन्नत पे जो भी काम करोगे तो अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत पे कभी आपको दिक्कत महसूस नहीं होगी मेरे दोस्तों। ये जानवर आपकी गुर्बत का ख़ात्मा करने वाले जानवर हैं और ये जानवर आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा करने वाले जानवर हैं मेरे दोस्तों। आए से शौक़ अपने इस चीज़ को माशाल्लाह अपने, तो नफ़ा बख्श बिजनेस है, सुन्नत भी है, सवाब भी है। और ये एक ऐसी नस्ल है माशाल्लाह, बहुत ही एक प्यारी और ख़ूबसूरत। इसकी पहचान पूरी दुनिया में पाई जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह पाक ने कैसे पाकिस्तान को नवाजा है। ये सिर्फ़ आपको नस्ल, ऐसी नायाब नस्ल सिर्फ पाकिस्तान में दिखेगी मेरे दोस्तों। पूरा आप नेट सर्च कर रहे हैं, दुनिया जहाँ जमा रहे हैं, ऐसी गुलाब और लाजवाब नस्ल जो है ये आपको पाकिस्तान में मिलेगी मेरे दोस्तों। प्यारी चीज़ें हैं माशाल्लाह, जानदार हैं, बनने वाले हैं, वेट बढ़ाने वाले हैं, ज़बरदस्त हैं, ऐब नुकों से पाक हैं और बहुत ही एक एक्टिव माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी विज़िट करना चाहते हो तो मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर ब्रोचकोट फार्म है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। मेरे फार्म का फासला जो हमारा मेन लारी अड्डा है, मेरे फार्म और लारी अड्डा के फासला जो है हमारा वो 6 से 7 किलोमीटर का फासला है। जो हमारे डेरा गाजी खान सिटी का मेन लारी अड्डा है और मेरे फार्म का जो फासला है, दरमियान में जो फासला है वो है 6 से 7 किलोमीटर, यानी कि 5 से 7 मिनट का फासला है। और लारी अड्डा से अल्हम्दुलिल्लाह आप डेरा गाजी खान जो ही एंट्री होंगे, किसी से भी आप पूछेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह वही आपको बताएंगे। वैसे आप गूगल ऐप पे भी मेरी लोकेशन वगैरह भी सर्च कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपको गूगल ऐप पे भी मेरी लोकेशन मिलेगी मेरे फार्म पे आने की अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे फार्म पे हर तरह की सहूलत मैसर होगी, हर तरह हर क्वालिटी का बकरा, बकरी, मुंदरे और मुंदरी भेड़े वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह। और गाय, भैंस, बछड़ियाँ न्यू फार्म के लिए, बछड़े 2022 कुर्बानी के लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल माकूल और मुनासिब दाम में मिलेंगे। और अगर आप मंडियों पे जाते हो तो आपको यानी कि सिर्फ 10 दाने भी चाहिए। मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ मेरे दोस्तों, आपको 10 दाने चाहिए, आपको एक एक ख़रीदना पड़ेगा। वहाँ पे पता नहीं है कि आपको ऐब वाला मिलता है, साफ मिलता है, गारंटी नहीं होती मंडी वाले जानवर की। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आपको गारंटी शुदा चीज़ मिलेगी, अच्छी चीज़ मिलेगी, बिल्कुल माकूल दामों में मिलेगी मेरे दोस्तों। मंडी की निस्बत जितने भी फार्मर हैं, जितने भी फार्म हैं पाकिस्तान में, तो अल्हम्दुलिल्लाह सभी फार्म से मेरा रेट 2200-2500 फ़ी जानवर पीछे काम होता है। मंडी की निस्बत मेरा 2000 से 3000-3500 फ़ी जानवर रेट कम होता है मेरे दोस्तों। और यहाँ से आपको अंदाज़ा होगा, मैं आपको वैसे मंडियों के विज़िट कराता रहता हूँ तो वहाँ पे आपको रेट वगैरह जो है वो वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों व्यापारियों से मिलवाता रहता हूँ। वीडियो में आप देखते रहते होंगे मंडियों के रेट वगैरह।
تو یہاں کا آپ ریٹ سنیں آپ دوست میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ سب سے پہلے آپ دوستوں کے ساتھ ان کے میں دام شیئر کرتا ہوں۔ یہ جن کی آپ کو میں نے بتایا ہے کہ 9 سے 10 سے 10.5 مہینے لائف میں وزن بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں۔ پہلے آپ دوست تھوڑا میری طرف متوجہ ہو جائیں۔ تو انتہائی معقول دام آپ دوستوں کو بتانے لگا ہوں، جو بالکل معقول قیمت ہے ان کی۔ ٹوٹل 16 پیس ہیں، یہ آپ کو ملیں گے میرے دوستوں 23,500 فی پٹھے کے حساب سے۔ جس بھائی کو چاہیے 23,000 یعنی کہ 23,500 فی پٹھے کے حساب سے، 23,500 فی پٹھے کے حساب سے جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے۔ بھائی جان یہ کچھ زیادہ قیمت نہیں ہے، اس طرح کہ آپ منڈی پہ چلے جائیں کم و بیش آپ کو 26 سے لے کر 30,000 تک بکرا ملے گا۔ جو میں آپ کو دے رہا ہوں 23,500 کے حساب سے، یعنی 23,500 فی پٹھے کے حساب سے، تو ان کا لائف میں وزن 30 32 35 کے جی تک ان کا لائف میں وزن ہے پیارے دوستوں۔ اور یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ میں آپ کو اوریجنل کیمرے سے دکھا رہا ہوں۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ میں زوم میں کر کے اس طرح کر کے دکھاؤں، تو آپ کو کہہ دوں میں سال والے ہیں، تو آپ تو دیکھ لیں گے یہاں پہ، پھر پتہ چلے گا جب آپ آ کے لائف دیکھو گے۔ یہ پاکستان جنوبی پنجاب کا واحد گوڈ فارم ہے الحمدللہ، جو حق سچ پہ مبنی ہے۔ یہاں پہ کسی قسم کا جانور میں رد و بدل نہیں ہوگا الحمدللہ، کسی قسم کا دھوکہ فراڈ نہیں ہوگا۔ اور یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ میں آپ کو باقاعدہ اوریجنل چیز دکھا رہا ہوں اوریجنل کیمرے سے۔ پرائس جو بتایا ہے، وہ ریٹ جو بتایا میں نے انتہائی معقول بتایا ہے الحمدللہ۔ آپ کو مزہ آیا ہوگا ہماری ویڈیو دیکھنے میں بھی اور ہماری باتیں سننے میں۔ تو کسی قسم کا آپ دوست الحمدللہ مشورہ کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ ہم سے رجوع کر سکتے ہیں، نیو فارم کے لیے یا بکروں کی بیماری وغیرہ کے متعلق الحمدللہ، اور موٹا کرنے کے متعلق۔ تو الحمدللہ نمبر میرے اسکرین کے اوپر موجود ہیں، آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم آپ کو اچھے مشورے بھی دیتے رہیں گے۔ تو یہ دیکھیں میرے دوستو، بہت ہی ایک عمدہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، اس کام کو آپ اپنائیں، اس رزق کی آپ قدر کیا کریں۔ یہ رزق آپ کی غربت کا خاتمہ کرنے والے، آپ کے رزق میں اضافہ لانے والے ہیں میرے دوستو۔ 2022 قربانی کے لیے آپ رکھنا چاہتے ہیں، مکمل 2 دانت ہو جائیں گے الحمدللہ، یعنی کہ چھوٹی عید کے آگے پیچھے رمضان شریف کے فوراً ہی بعد یہ بکرے 2 دانت ہو جائیں گی، یعنی بڑی عید تک یہ مکمل 2 دانت ہی رہیں گے۔ تو آج سے الحمدللہ آپ فارم اسٹارٹ کریں، اس میں کروڑوں کا نفع ہے میرا دوستو۔ جتنے آپ زیادہ جانور رکھو گے اتنی ہی زیادہ منافع ہوگا۔ نفع بخش بزنس ہے، سنت والا کام ہے میرا دوستو۔ تو ہم آپ کو شوق بھی کراتے ہیں الحمدللہ، آپ کا بھی حق بنتا ہے کہ آپ ہمیں تھوڑا سپورٹ کیا کریں۔ ہمارے چینل نادر بلوچ گوڈ فارم کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ آپ دوست بھی دیکھیں، آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوست بھی ہماری ویڈیو دیکھ کے انجوائے کریں۔ میرے فارم پہ الحمدللہ ہر طرح کی ہر کوالٹی کی بکری بکرا الحمدللہ۔ نیو فارم کے لیے آپ کو بکریاں چاہیے، 2022 قربانی کے لیے آپ کو بکرے چاہیے، مندرے چاہیے، بچڑے چاہیے۔ نیو فارم کے لیے آپ کو بکریاں چاہیے، بکری بھی الحمدللہ ٹیڈی سے لے کر گلابی اور ابلک، شرا پرنٹ، بیتل، ناگرا، بلیک بیتل میں الحمدللہ۔ تو اسی طرح ہر نسل کی بکری بھی آپ کو نادر بلوچ گوڈ فارم پہ ملے گی معقول داموں میں۔ تو باقاعدہ میں امید کرتا ہوں میرے جانور، میری باتیں، میری ویڈیو آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو، ہماری باتیں، ہمارے جانور، ہمارا ریٹ آپ کو اچھا لگے تو آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینی ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بار وقت ہماری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے۔ تو اذان آ رہی ہے، اس وقت نماز کا ٹائم ہو رہا ہے، ہم آپ دوست سے اجازت چاہیں گے انشاءاللہ زندگی بفضل خدا۔ تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا، اس وقت دیجیے اجازت، اپنے خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھے۔ اوکے، اللہ حافظ، نادر بلوچ گوڈ فارم۔